अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दुदाना नजम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एससीओ समिट के हवाले से डेलीगेशंस ने इस्लामाबाद आना शुरू कर दिया है और इस पूरे प्रोग्राम का सबसे बड़ा डेलीगेशन ऑब्वियसली चाइनीज डेलीगेशन है, जो जिसकी क़यादत चाइना के प्राइम मिनिस्टर ली कर रहे हैं और वो इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। उनका खैर मकदम पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने खुद किया है। वो पाकिस्तान 4 दिन रहेंगे, 2 दिन ज़ायरा कॉन्फ्रेंस में चले जाएँगे और उससे पहले के ये 2 दिन हैं। पाकिस्तान में चाइना के प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान 11 साल बाद आ रहे हैं। गो पा उनके जो प्रेज़िडेंट हैं शी जिनपिंग, वो पाकिस्तान का दौरा इससे पहले कर चुके हैं, लेकिन उनका भी पिछले 10 सालों में जो उनकी मुद्दत हुक्मरानी है, उसमें भी वो सिर्फ़ एक बार पाकिस्तान आए हैं। बहुत लम्हा फ़िक्रिया है पाकिस्तान के लिए कि एक ऐसा मुल्क जिसको हम कहते हैं कि जी हमारे साथ उनके रवाबित बहुत मज़बूत हैं, हम उनके साथ एक बहुत बड़े सी पैक की मैं बात कर रही हूँ, एक बहुत बड़े इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है, उसका हम बहुत कलीदी यानी बहुत सेंट्रल पीस हैं उस पूरे प्रोजेक्ट का। लेकिन उसके बावजूद चाइना के कोई भी जो हेड ऑफ़ द स्टेट्स हैं, उनका पाकिस्तान की तरफ जो रुझान है, देखें किसी भी मुल्क के जो डिग्निटरीज़ होते हैं, वैसे तो चाइना के जो प्रोफ़ेशनल मुख्तलिफ़ प्रोफ़ेशन से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, क्योंकि यहाँ बहुत सारे मंसूबे चाइना के जो है वो चल रहे हैं, वो आते जाते रहते हैं चाइनीज़ डेलीगेशन। हम आम बाज़ार जाएँ तो हमें चाइना के लोग मिलते हैं, शॉपिंग करते हुए मिलते हैं। फिर चाइना के जो गवर्नमेंट ऑफ़िसर्स हैं, ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं, उनके और प्रोफ़ेशनल इंजीनियर्स वग़ैरह, वो भी पाकिस्तान में उनका आने-जाना तवातर के साथ लगा रहता है। लेकिन जो हाई प्रोफ़ाइल डिग्निटरीज़ होते हैं, जैसे हेड ऑफ़ स्टेट्स होते हैं या फ़ॉरेन मिनिस्टर्स होते हैं, उनका पाकिस्तान में आना जो है वो इतनी तवातर के साथ नहीं हमने देखा, और ये बहुत ही एक तशवीशनाक बात है कंसिडरिंग कि पाकिस्तान जो है वो क्लेम करता है कि हमारे चाइना के साथ रिलेशनशिप और रवाबित बहुत ज़्यादा मज़बूत है। तो अगर हमारे पाकिस्तान के और चाइना के रवाबित वाक़ई बहुत मज़बूत है, तो फिर ऐसा क्यों है कि चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर या चाइनीज़ प्रेज़िडेंट जो है वो इंडिया का तो शायद साल में 1-2 चक्कर लगा लेते हैं, वहाँ चले जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान जो है, जो कि उनका उसी तरह का हमसाया मुल्क है, करीब है, कोई बहुत उन्होंने अटलांटिक को क्रॉस करके नहीं जाना, उसके बावजूद वो पाकिस्तान में उनकी आमद इस तरह से नहीं है। ये एक क्वेश्चन मार्क है पाकिस्तान की जो क्रेडिबिलिटी है एज़ ए रिस्पॉन्सिबल कंट्री, या एज़ ए कंट्री जो अपने इकोनॉमिक जो उसकी जो अंडरटेकिंग्स हैं, जो कमिटमेंट्स हैं, या जो उसकी सीरियसनेस है, उसके हवाले से। क्या पाकिस्तान को चाइना, सवाल उठता है कि इतना रिस्पॉन्सिबल मुल्क नहीं समझता कि वहाँ एक दिन के लिए भी उनके हेड ऑफ़ स्टेट्स जो हैं वो विज़िट करें? क्या पाकिस्तान की जो क्रेडिबिलिटी है एज़ ए नेशन दैट जो अपने जो इकोनॉमिक जो ट्रीटीज़ हैं, जो अपनी इकोनॉमिक जो उनके वादे वईद हैं, जो अपने इकोनॉमिक जो अंडरटेकिंग्स हैं, उनको पूरा करने की उसमें सलाहियत नहीं है, इसलिए वो समझते हैं कि पाकिस्तान को बस उतनी हद तक रखना चाहिए कि हमारे कुछ डेलीगेशंस चले जाएँ और उनसे बातचीत कर लें, बस यही एक लो प्रोफ़ाइल वाला रिलेशनशिप है। या वो पाकिस्तान की मार्केट को इतना मैच्योर नहीं समझते अपने लिए कि वहाँ जाकर कोई ऐसी बात की जाए जिसके लिए हेड ऑफ़ द स्टेट्स की इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी हो, और वो समझते हो कि नहीं, पाकिस्तान की हैसियत इतनी है कि हाँ, हमारा कुछ लो प्रोफ़ाइल के डेलीगेशन चले जाएँ और बात हो जाए। तो अगर हम कहते हैं कि जी हमारे साथ, अब देखें विज़-अ-विज़ इंडिया, आप देखें कि जैसे मैंने अब कहा कि पाकिस्तान और इंडिया, अगर चाइना, पाकिस्तान और चाइना की ट्रेड वॉल्यूम $118 मिलियन है, तो वहीं इंडिया की और इंडिया की और चाइना की जो ट्रेड का जो वॉल्यूम है वो $118 बिलियन है, और पाकिस्तान का, सॉरी मैं गलत कह रही थी, $160 यूएस मिलियन है। तो कितना फ़र्क है, यानी कि आप ये समझ लें कि वो अरबों में ट्रेड वॉल्यूम हो रहा है और यहाँ से मिलियंस में ट्रेड वॉल्यूम हो रहा है, लेकिन हम ये कहते हैं, चलें वक्ती तौर पर हम कह सकते हैं कि इंडिया एक की मार्केट बहुत बड़ी है, इंडिया का साइज़ पाकिस्तान से डबल और ट्रिपल है, इंडिया में पॉपुलेशन भी पाकिस्तान से ज़्यादा है, लेकिन ये जो ट्रेड हमारी पाकिस्तान के साथ, अच्छा फिर उसके बाद एक और चीज़ है, हमारी इम्पोर्ट लेड इकोनॉमी है, तो हम ज़्यादा चीज़ें हम एक्सपोर्ट कम करते हैं, जिसकी वजह से हमारा ट्रेड डेफिसिट भी चाइना के साथ है।
تو وہ بھی بہت زیادہ ہے۔ تو اور جیسا کہ میں نے اپنے کل کے ویلاگ میں کہا تھا کہ ہم نے سی پیک سے فائدہ ہی نہیں اٹھایا کہ ہم اب پاکستان جو ہے وہ اپنی جو ایس ایم ایز کا جو سیکٹر ہے اس کو جو ہے وہ اسٹرانگ کر سکتا، لیکن یہاں بات ہو رہی ہے کہ پاکستان اور چائنا ریلیشن شپ کے اوپر، کہ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر انڈیا نے ایسا کیا کیا کہ ان کی چائنا کے ساتھ ریلیشن شپ جو ہے وہ اتنی مضبوط ہے، بجز اس کے کہ وہ بھی ایک دوسرے کو کہتے ہیں، ایک جنگ وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑ چکے ہیں، ان کے بارڈرز پہ بہت سارے تنازعات ہوتے ہیں۔ چائنا ابھی بھی کلیم کرتا ہے کہ بہت سارا انڈیا کا حصہ جو ہے وہ چائنا کہتا ہے کہ جی وہ ہمارا حصہ ہے اور ہم اس کو لے کر رہیں گے۔ بہت ساری بارڈر کے اوپر جو ہے وہ جھڑپیں بھی ہوئی ہیں چائنا کی انڈیا کے ساتھ، لیکن اس کے باوجود دونوں ممالک کی جو ریلیشن شپ ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے۔ اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں کہ پاکستان اور چائنا جو بہت کلیم کرتے ہیں کہ ہم دونوں بہت ہی شیر و شکر ہے، ہماری ریلیشن شپ بہت مضبوط ہے، لیکن نہ ہمارا ٹریڈ والیوم اس طرح سے بڑا ہے، نہ مطلب اس طرح سے اس میں مضبوطی آئی ہے، اور نہ ہی ہمارے ریلیشن شپ میں کوئی ایسا دبنگ عنصر ملتا ہے جو ہم کہہ سکیں کہ جی واقعی ہم دونوں جو ہیں وہ ایک دوسرے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ بلکہ ہم اگر کہا جائے تو پاکستان جو ہے وہ تو مقروض ہو گیا ہوا ہے چائنا کا، اتنا اس سے زیادہ مقروض ہے جتنا کہ ہم امریکہ کا آئی ایم ایف کی وجہ سے مقروض ہے، یا اور ان کی طرف سے جو ہمیں قرضے ملتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ایس سی او سمٹ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا موقع ہے، ہمارے لیے جو ہے وہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس سے کہ ہم اپنی ریلیشن شپ مختلف ممالک کے ساتھ جو ہے وہ ری ڈیفائن کر سکتے ہیں، خاص طور پہ چائنا اور انڈیا کے ساتھ۔ لیکن یہاں سوال رک کر پوچھنا یہ بنتا ہے کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ پاکستان اور چائنا کی ریلیشن شپ یا پاکستان کی اور دوسرے ممالک کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے، آپ دیکھیں کہ انڈیا میں بہت سارے یو ایس ڈیلیگیشن، یو ایس کے جو ہیڈ آف دی اسٹیٹس ہیں وہ انڈیا جاتے ہیں لیکن پاکستان وہ نہیں آتے۔ اسی طرح ہم سعودی عرب کی بہت سارے ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں یا یو اے کے ہیڈ آف دی اسٹیٹس ہیں، وہ پاکستان، ان کے بھی لو پروفائل کی جو ڈیلیگیشنز ہیں وہ تو پاکستان آ جاتا ہے، لیکن جو ہیڈ آف دی اسٹیٹس ہیں ان کی ہمیں پاکستان میں ان کا وزٹ جو ہے وہ بہت انڈیا کے مقابلے میں بہت کم ملتا ہے۔ ایک تو سب سے بڑی وجہ یہ ہے پاکستان کا جو اکنامک پالیسیز جو ہیں، دیکھیں کسی بھی ملک کی جو ڈومیسٹک پالیسی ہوتی ہے وہ اس کی فورن پالیسی کو بھی ریفلیکٹ کرتی ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ ایک جیو پولیٹیکل جو ہے سٹینس جو ہے اس کے تحت اپنی اکنامک پالیسی، چاہے وہ انٹرنیشنل ہو چاہے وہ ڈومیسٹک ہو، اس کو بنایا، لیکن اس کے مقابلے میں انڈیا نے 1990s میں ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ جیو اکنامک کی طرف جائیں گے، جس کی بجات انہوں نے اپنی اکانومی کو اوپن اپ بھی کیا، اور وہ بہت پہلے تو بہت کنزرویٹو اور بہت پروٹیکشنسٹ پالیسیز انہوں نے اپنائی ہوئی تھی، جو کہ نہرو نے کافی عرصے اس کے اوپر عمل کیا، جو اور لوکل انڈسٹری کو بہت اس سے پروموٹ بھی کیا اس کی وجہ سے۔ لیکن 1990 میں انڈیا نے جو ہے وہ امپورٹ سبسٹیوشن کی پالیسیز کو اپنایا، اور یہ فیصلہ کیا انڈیا نے، جو سب سے اہم فیصلہ تھا، کہ ہمارے ڈومیسٹک پالیٹکس جیسی مرضی ہو، ہمارے انٹرنیشنل پالیٹکس مختلف ملکوں کے ساتھ روابط پولیٹیکل لیول پہ جس طرح کی مرضی ہوں، لیکن ہم اپنی جو اکنامک پالیسیز ہیں ان کو جو ہے اوور شیڈو نہیں ہونے دیں گے اپنی پولیٹیکل پالیسیز کی وجہ سے۔ تو یہی دیکھ لیں کہ ان کی جو ان کی جو اکنامک پالیسیز ہیں، چاہے وہ ویزاویز انٹرنیشنلی پلیئرس کے ساتھ ہوں یا وہ ڈومیسٹک ہوں، وہ کبھی بھی اوور شیڈو نہیں کرتی ان کی اکنامک پالیسیز کو، اور جس کی وجہ سے ان کی جو اکنامک پالیسیز ہیں وہ کنسسٹنٹ ہوتی ہیں، ان کے اندر ایک ایلیمنٹ آف کنٹینیوٹی ہوتا ہے۔ اور کوئی بھی ملک جب کسی دوسرے ملک میں خاص طور پر فورن انویسٹمنٹ کے حوالے سے میں بات کر رہی ہوں، سب سے پہلی چیز کوئی بھی انویسٹر دیکھتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ اس ملک کے اندر جو پالیسیز ہیں اس کے اندر کنٹینیوٹی کتنی ہے، اس کے اندر کنسسٹنسی کتنی ہے، وہ کتنا جو ہے وہ انفلوئنس ہوتی ہیں ان کے جو پولیٹیکل جو ٹرموائل ہے یا پولیٹیکل شفٹ ہوتی ہے وہاں اس کسی بھی ملک میں۔ تو پاکستان میں انفارچونیٹلی جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ ہمارا جو پولیٹیکل سیٹ اپ ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اکنامک سیٹ اپ کیسا ہوگا۔ وہ دونوں جو ہے انٹرمنگل ہر جگہ پر ہوتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ان کے درمیان ان کی اوور لیپنگ جو ہے وہ اس طرح سے اس کو الگ رکھا جاتا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے افیکٹ نہ ہو، اتنی زیادہ ڈراسٹیکلی افیکٹ نہ ہو کہ انویسٹر ہی بھاگ جائے۔
तो आप देखें कि हमारे यहाँ तो यही होता है कि एक हुकूमत आती है, वो सी पैक अथॉरिटी बनाती है, दूसरी आती है, वो सी पैक अथॉरिटी को ख़त्म कर देती है। एक आती है, वो एक प्रोजेक्ट शुरू करती है, दूसरी आती है, वो दूसरा प्रोजेक्ट ख़त्म कर देती है। तो बहरहाल इंडिया का जो बेसिकली जो उनके जो इकोनॉमिक ग्रोथ का जो सबसे बड़ा जो मॉडल जो जब मैं बात कर रही थी कि क्या वजह है, तो सबसे पहले तो है कि उन्होंने जियो इकोनॉमिक की तरफ अब जो है वो अपना पिवट जो है वो उस तरफ रखा, और पाकिस्तान ने जो है वो बहुत अभी भी पाकिस्तान जो है, हालांकि हमारी जो लेटेस्ट जो सिक्योरिटी पॉलिसी आई थी जिसको हमने लॉन्च भी किया था इस्लामाबाद में बहुत फैन फेयर के साथ, क्योंकि बहुत अरसे के बाद हमने पॉलिसी बनाई थी, उसमें हमने बड़ी वजाहत के साथ कहा था कि अब पाकिस्तान का जो टिल्ट है, जो शिफ्ट है, वो जियो इकोनॉमिक्स की तरफ होगा। लेकिन बात यह है कि क्या बातें करने से या कागज के ऊपर पॉलिसी बनाने से हम जियो इकोनॉमिक जो है वो पॉलिसी फॉलो करने वाला एक मुल्क बन सकते हैं? बिल्कुल नहीं। देखें, जियो स्ट्रेटेजिक जो पॉलिसी हमने बनाई, उसका एक सबसे बड़ा जो हमें नुकसान हुआ वो ये हुआ कि हमने अपने आप को बहुत सारी जंगों में दिया। बहुत सारी जंगें वही जंगें जिनमें अमेरिका जो था वो फ्रंट लाइन पे, और सारी जंगें अमूमन ऑब्वियसली अमेरिका ही ने इनिशिएट की, लेकिन हमने उनके बढ़ चढ़कर उसका साथ दिया, उसका एलाई बने। लेकिन इंडिया ने बहुत कमाल महारत दिखाई। सबसे पहले आप देखें, जब कोल्ड वॉर का एरा था तो इंडिया ने नॉन अलाइंड जो है वो पॉलिसी को अपनाई रखा। उन्होंने कहा कि हम किसी के साथ नहीं है, और पाकिस्तान ने कहा नहीं जी, हम तो सबके साथ है। सबके साथ का मतलब है कि हम अमेरिका के साथ है, और बहुत सारे सेंटो सीटो और पता नहीं कौन सारे बहुत सारे हम लोगों ने मुआहदे अमेरिका के साथ किए, और उसके बाद हम बड़ी खामोशी के साथ जो है अफगानिस्तान के हवाले से अमेरिका की गोद में जाकर बैठ गए, और फिर हमें डॉलर भी मिले, हमें पेट्रोल भी मिला मुफ्त, और फिर हमने एक जंग ऐसी लड़ाई उनके बिहाफ पर जिसका सारा करता धरता पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई थी। और उसके साथ हमने उनका जो पूरा फ्रेमवर्क था, मैं ये नहीं कहूँगी, और ये अगर आप जाकर खुद पढ़ें तो जो फ्रेमवर्क था उस जंग का जो अफगानिस्तान में लड़ी गई, अमेरिका और रशिया बेसिकली उस जंग को लड़ रहे थे, अफगानी तो उसमें बेसिकली इस्तेमाल हो रहे थे, और तो वो जो फ्रेमवर्क बनाया गया था कि इसको एक जिहादी शक्ल देनी है, और हमने जो जंगजू लोग हैं, यानी कि जिन लोगों से हमने ये सारी मुजाहिदीन जिनको कहा जाता था कि उनसे भी लड़ाई लड़वानी है, उनको हमने एक पूरा अगर आप उस वक़्त की हिस्ट्री जाकर देखें तो आपको पता चलेगा कि अमेरिका ने एक जिहादी माइंडसेट क्रिएट करने के लिए, क्योंकि हमें अट्रैक्ट करने थे जिहादी मुजाहिदीन की शक्ल में अरब ममालिक से और दूसरे मुल्कों से। तो पाकिस्तान की जो पंजाब यूनिवर्सिटी है लाहौर में है, उसमें एक पूरा सेंटर बनाया गया जिसमें उसकी पब्लिकेशन के लिए एक ख़ास फंड्स आते थे। बहरहाल वो एक और टॉपिक है। लेकिन मैं कहना ये चाहती हूँ कि वो जो फ्रेमवर्क पूरा बनाया गया मुजाहिदीन का, उसके लिए ज़रूरी था कि पाकिस्तान अपने इलाके में जो अफ़गानिस्तान से मुल्हिका इलाके यानी कि खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान का इलाका, वो तमाम वहाँ ऑब्वियसली एक ऐसी फैक्ट्रियाँ बनाए जहाँ मुजाहिदीन इस्लाम के नाम पर तैयार किए जाएँ। असल में उनको वो एक बारूद तैयार किया जा रहा था जो जिसको हमने इस्तेमाल करना था अफ़गानिस्तान में अमेरिका की बेहेस्ट पर। और वो हुआ, और ऐसा ही होना था कि जब जंग खत्म हुई तो वो जो लोग थे जो नहीं मारे गए और जो बच गए, और अफगानिस्तान को भी ऐसे ही छोड़ दिया गया, बिल्कुल ना उसका कोई वारिस था, और जहाँ से फिर हमने देखा कि उस विल्डरनेस से फिर एक तालिबान भी पैदा हुए, और फिर वो जंग जो है वो लोग जो है जिनको बिल्कुल बेयारो मददगार छोड़ दिया गया था, जिसमें उसामा बिन लादेन भी थे, फिर वही मुजाहिदीन जो है वो टेररिस्ट बन गए। हमने फिर नए टेररिस्ट जो है वो मुजाहिदीन की शक्ल बदल गई, और फिर वो टेररिस्ट बन गए। तो एक जंग तो कहना मतलब वो जो मुजाहिदीन वाली कोल्ड वॉर थी उसमें मुजाहिदीन थे जब हमें कोल्ड वॉर लड़नी थी, लेकिन इंडिया ने जो है वो फैसला किया कि जी हम किसी भी जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो जब 9/11 के बाद यही मुजाहिदीन जो थे अब ये टेररिस्ट बन चुके हुए थे, तो इनको मारने के लिए पहले इनको तैयार किया गया, इनको मारने के लिए अमेरिका जब वापस आया अफगानिस्तान, तो उस वक्त भी जो है वो पाकिस्तान ने खुली बाहों के साथ उनका इस्तकबाल किया और कहा कि जी हम आपके फ्रंट लाइन एलाई हैं। इसके मुकाबले में उन्होंने इंडिया से भी मदद मांगी थी, लेकिन इंडिया ने साफ इनकार कर दिया और कहा कि नहीं, हम इस झंझट में नहीं पड़ेंगे। ऑब्वियसली कुछ ना कुछ मदद हर मुल्क ने किसी ना किसी लेवल पे की होगी। इंडिया ने बहुत इकोनॉमिकली सपोर्ट किया है अफगानिस्तान को। इंडिया में उनके डेलीगेशंस जाते रहे हैं अफगानिस्तान के। इंडिया जो है वो उनको
تعلیم کے مواقع فراہم کرتا رہا ہے. انڈیا اب بھی بہت کلوز ہے افغانستان میں جو طالبان کی حکومت ہے، اس کے باوجود کہ وہ ان کے بڑے مخالفین میں سے تھے، لیکن ناردرن الائنس جو ہے جس کے انڈیا ہمیشہ سے کلوز رہا ہے اور ایک بڑے لمبا عرصہ 20-21 سال کے قریب جو ہے ناردرن الائنس ہی کی حکومت جو ہے وہ رہی ہے کسی نہ کسی طور پر افغانستان میں. تو انڈیا کا ایک اصل رسوخ جو ہے اب اسی لیے کہتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بہت ساری اور چیزوں کے حوالے سے وہ افغانستان میں رہا ہے. تو کہیں نہ کہیں انڈیا کی شمولیت رہی ہے، لیکن انڈیا نے اپنے آپ کو بہت سمجھداری دکھائی کہ وہ جنگوں میں اس نے اپنے آپ کو شامل نہیں کیا، جس کی وجہ سے وہ اکنومیکلی جو ہے وہ بہت اچھی طریقے سے پروگرس اور پراسپر کرتے ہیں. لیکن پاکستان اس کے مقابلے میں جو ہے وہ ان جنگوں کا حصہ بنتا رہا جس میں امریکہ جو ہے وہ جو ہے دے اسٹارٹ کی، اور اس کا نتیجہ ہم اپنے سامنے دیکھتے ہیں کہ آج پاکستان جو ہے وہ خود ایک ٹوٹا پھوٹا ملک اس لحاظ سے بنا ہوا ہے کہ اب ہم وہ ساری کرچیاں جو ہے وہ سمیٹ رہے ہیں اور ان کرچیوں سے ایک نیا ایک آئینہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ٹوٹے ہوئے کرچیوں جو ٹوٹی ہوئی کرچیاں ہوتی ہیں ان سے جو آئینہ بنتا ہے وہ obviously اس کے اندر وہ کٹس تو ہوتے ہی ہیں، لیکن ہمیں انہی کٹس کو ایسا بنانا ہے کہ ہمیں کہیں نہ کہیں پاکستان کی ایک واضح شکل جو ہے وہ نظر آئے. تو یہ جو دو بیسیکلی جو ڈفرینسز تھے لیکن اب چاہے انڈیا جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو گیا ہوا ہے. اب وہ کہتا ہے کہ نہیں، ہم ملٹرائی جو ہے پہلے تو وہ کہتے تھے نان الائنڈ، ملٹری الائن جو ہے وہ انہوں نے اسٹریٹجی اس کو اپنایا ہوا ہے. اور obviously ملک اور ممالک ایسا ہی کرتے ہیں کہ وہ وقت کے ساتھ ساتھ ایوالو ہوتے ہیں اور اپنی جو اسٹریٹجک جو پوزیشنز ہیں ان کو چینج کرتے ہیں. اور پاکستان دیر سویر سے ہے سے جو بھی آپ کہہ لیں، پاکستان نے بھی اپنا سٹانس چینج کیا ہے، لیکن obviously پاکستان کو اب تھوڑا بہت ٹائم لگے گا اپنی کریڈیبلٹی کو اور اپنے آپ کو ایک ایز اے رسپانسبل ملک اسٹیبلش کرنے کے لیے. کیونکہ دیکھیں کوئی بھی دنیا کا ملک جو ہے وہ کسی ایسے ملک کے ساتھ کام نہیں کرنا پسند کرے گا، انویسٹمنٹ نہیں کرنا پسند کرے گا جو اپنے ملک کے ساتھ ہی سیریس نہ ہو. تو اب دیکھیں جیسے پاکستان میں ابھی ایس سی او کی سمٹ سے پہلے جو تماشا لگا رہا کہ وہاں دنیا بھر میں ہوتے ہیں پروٹیسٹ ہوتے ہیں اس طرح کی میٹنگز کے باہر، لیکن پاکستان ان چیزوں کو افورڈ اس لیے نہیں کر سکتا کیونکہ ایک بڑے لمبے عرصے سے یہاں پولیٹیکل وکٹمائزیشن پولیٹیشینس کی ہو رہی ہے. تو پاکستان کو اب ضرورت یہ ہے کہ یہ جو موقع ان کو ایس سی او کا ملا ہے، اور کنسیڈرنگ کہ دو بہت اہم ممالک اس میٹنگ کو اٹینڈ کرنے آ رہے ہیں، چائنا اور انڈیا نے صاف اندیا دیا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ کوئی بائیلیٹرل بات نہیں کرنا چاہتا. حالانکہ بہت اچھا موقع تھا کہ ایک انیشیٹ کیا جاتا، ایک آئس کو بریک کیا جاتا، بات شروع کی جاتی. ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کشمیر پر بات نہیں کر سکتے، اور پاکستان کو بھی چاہیے کہ اس وقتی طور پر کشمیر کا جو ایشو ہے اس کو تھوڑا سا اس سے سٹیپ بیک کریں اور دوسرے معاملات پر انڈیا کے ساتھ اپنے آپ کو انگیج کرے. پاکستان کو چاہیے کہ بیک ڈور ڈپلومیسی کے تحت انڈیا کو یہ کسی طرح سے باور کروائے کہ ہم جو ہے چائنا، آپ کو پاکستان کے جو فارمر آرمی چیف تھے انہوں نے بلکہ یہ بڑا برملا کہا تھا کہ اپنی ایک کانفرنس میں اسلام آباد میں انہوں نے کہا تھا کہ کشمیر کین ویٹ. وہ چاہتے تھے اور میرا خیال ہے کہ پاکستان کو اس کشمیر کین ویٹ اسٹریٹجی کے اوپر عمل کرنا چاہیے اور انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ ٹریڈ ریلیشن شپ کے اوپر بہت ہی زیادہ سیریس نوٹ کے اوپر بات کرنی چاہیے. اور اس کے لیے اگر انہیں دوسرے ممالک کی جیسے امریکہ ہے، جیسے چائنا ہے، اگر ان کی ہیلپ چاہیے، ان کو بیک ڈور ڈپلومیسی کے تحت انٹروینشن کروانی پڑے تو وہ بھی کروانی چاہیے، کیونکہ پاکستان کو اس وقت اس ٹریڈ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اگر پاکستان دیکھیں، پاکستان میں ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی انفلیشن بہت کم ہوئی ہے، لیکن وہ انفلیشن ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہی. پاکستان میں جو پرائسز ہے، جو کموڈیٹیز کی پرائسز ہے، اس کو کم ہونے کی وجہ سے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے غالباً 80% جو ہمارا گڈز اینڈ سروسز جو ہے وہ امپورٹ ہم کرتے ہیں. بجوز اس کے کہ ہم ایک ایگریکلچر کنٹری ہیں، ہم تو وہ بھی ایگریکلچر کا سامان جو ہے وہ بھی ہم باہر سے منگواتے ہیں کھانے پینے کا. تو ایسے میں اگر ہمارے ساتھ انڈیا کی ٹریڈ کھل جاتی ہے اور اس میں ہمیں ہمارا جو آپ سمجھ لیں جو ہماری فوڈ باسکٹ ہے
उसमें हमें ड्रास्टिकली रिडक्शन, सीपीआई जो हमारा है, उसमें ड्रास्टिकली रिडक्शन हो जाएगी और जो खाना-पीना जो है वो सस्ता, जैसे ही खाना-पीना सस्ता होगा, तो इन्फ्लेशन का जो इफ़ेक्ट है, जो रिड्यूस्ड इन्फ्लेशन का इफ़ेक्ट जो है, जो सिंगल डिजिट इन्फ्लेशन का इफ़ेक्ट है, वो नज़र आना शुरू हो जाएगा। तो पाकिस्तान को चाहिए कि कश्मीर का जो इश्यू है, मैं ये नहीं कह रही कि उसको ख़त्म कर दें उसको, लेकिन वो अभी तक अगर इतना वेट कर सका चुका है, और ऑब्वियसली वी ऑल नो कि कश्मीर की इस वक़्त मतलब इंटरनेशनली क्या स्टैंडिंग है। अगर पाकिस्तान उस पे बात करना चाहता है कश्मीरियों के साथ, क्योंकि कश्मीरी ऑब्वियसली, कश्मीर की जो अभी मौजूदा क़यादत है, वो खुद कहते हैं जी 370 जो है उसको ख़त्म करके जो और कश्मीर की जो ऑटोनॉमी, सेमी ऑटोनॉमी, जो ऑटोनोमस उसकी जो एक पोज़ीशन थी, वो गलत किया है इंडिया ने। तो इंडिया के तो अंदर ही ये क्राइसिस है। मतलब पाकिस्तान तो इस पे आवाज़ उठा रहा है, लेकिन इंडिया के अंदर भी वहाँ के जो उनकी क़यादत है, वो तो खुद कह रही है कि ये जो है यूनिलैटरली इंडिया ने इसको ख़त्म कर कर जो है वो एक जो है इल्लीगल काम किया है। तो ये मसला जो है ये तो चलने वाला मसला है। तो बात यही है कि जैसे मैं कह रही थी कि वजह क्या है कि इतनी दोस्ती होने के बावजूद भी वजह यही है कि, और आज भी हम जो पाकिस्तान गलती कर रहा है, वो यही है कि हम चाइना के साथ अपनी रिलेशनशिप बढ़ाने के, जैसे मैंने अपने कल के वीलॉग में कहा था कि हम आईएमएफ के साथ जाने को तैयार हैं, हम एक डेट के ऊपर अपनी इकोनॉमी चलाने को तैयार हैं, लेकिन हम सी पैक को जो है मैच्योर करने पे, सी पैक पर फोकस करने पे, सी पैक को अपना ओढ़ना बिछोना बनाने के लिए तैयार नहीं है। वो कड़वी गोली खाने के लिए, उसके रिफॉर्म्स के लिए हम तैयार नहीं है, लेकिन हम इसके लिए तैयार हैं कि हम एक 7 बिलियन का 3 साल के लिए कर्जा लें और अपनी आवाम को जो है वो उसके उसकी उसकी चक्की में जो है वो, आप देखिएगा किस किस तरह की पॉलिसीज, अभी मिनी बजट भी आएगा और किस तरह से एक बोझ जो है वो आवाम के ऊपर डाला जाएगा। तो बात ये है कि क्रक्स ये है कि अगर जब तक पाकिस्तान एलीट कैप्चर में से नहीं निकलता और ऐसी पॉलिसीज नहीं बनाता जिसका महवर, जिसका सेंटर पीस अवाम होंगे, और उसी वक़्त जो है वो ये जो हम जियो इकोनॉमिक की बात कर रहे हैं, वो अपनी फुल शक्ल में रियलाइज़ होगी। वरना अगर एलीट कैप्चर की तरफ ही रहेंगे और हम ये सोचते रहेंगे कि हमारे ख़ास लोग जो हैं, ख़ास तबका-ए-फ़िक्र जो है, ख़ास फैमिलीज़ जो हैं, उन्हीं को बस हमने मतलब आगे लेकर जाना है, बस उनका कारोबार और उनकी सारी चीज़ें चलती रहें, तो फिर हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिर हम इसी तरह के इसी मॉडल के साथ हम आगे बढ़ते रहेंगे, और फिर यही इसी तरह से हमारी रिलेशनशिप जो है वो चाइना के साथ भी रहेगी, और दुनिया आगे निकल जाएगी, और पाकिस्तान जो है वो उसी दोराहे पर खड़ा रहेगा जहाँ वो आज खड़ा है। और आज हम जिस जगह पे खड़े हैं, हम 10 साल पहले भी यहीं खड़े थे, बल्कि 10 साल पहले तो शायद हमारी सिचुएशन बेहतर थी, क्योंकि हम काफ़ी पीछे चले गए हैं अपने रिकॉर्ड के हवाले से भी। तो एससीओ की जो इस वक़्त जो प्लेटफ़ॉर्म पाकिस्तान को मिला है, मैं यही कहूँगी, इसी पे अपना वीलॉग एंड करूँगी कि एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एक अपॉर्च्युनिटी है पाकिस्तान के लिए, कि वो अपने बायलैटरल रिलेशनशिप, मल्टीलैटरल रिलेशनशिप रीडिफाइन करे, और इंडिया को भी एक मौका मिला है कि वो एक बार फिर पाकिस्तान के साथ जो है वो दरवाज़े अपने बातचीत के खोले, और एक नई जो है वो प्रोबेबली शुरुआत की जा सकती है। इसी के साथ